वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक लाइन में खुश आमदीद कहते हैं। अभी हमें ज्वाइन किया वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा जनाब डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब ने। आज उन्होंने बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। मुद्दा तो उसका अलबत्ता पेट्रोलियम प्राइसेस से जुड़ा था, लेकिन पॉलिटिकल क्वेश्चनिंग हुई तो उन्होंने बड़ा क्लियरली जो नैरेटिव था गवर्नमेंट का उसको बयान किया कि गवर्नमेंट कहाँ खड़ी है, इमरान खान साहब से क्या मांग करती है और उनके रिसेंट जो अपलोड्स हुए ट्वीट उन पर एतराज़ क्या है। तो उसके जवाब में इससे पहले कि मैं उनसे बात करूँ, मैं उन्हें डॉक्टर आरिफ अलवी साहब वो भी आज मैदान में आए थे, उनके एक स्टेटमेंट मुसद्दिक मलिक साहब को और नाज़रीन आपको सुनाना चाह रहा हूँ ताकि हम मुसद्दिक मलिक साहब से बात कर सकें। देखिए क्या कह रहे हैं डॉक्टर आरिफ अलवी साहब। डॉक्टर साहब, ये तो हौसला अफजा स्टेटमेंट है कि बातचीत का रास्ता अभी भी खुला है। क्योंकि डॉक्टर साहब कल तक कह रहे थे इन लोगों से बात नहीं हो सकती, आप भी बातचीत के रास्ते की गुंजाइश आज निकाल रहे थे, तो अलवी साहब भी गुंजाइश निकाल रहे हैं, लेकिन क्यों नहीं हो पा रही? ये डेडलॉक का है क्या फिर? देखिए, बात ये है कि मैंने तो आज आपको एविडेंस के ज़रिए तमाम चीज़ें आपके सामने रखी हैं। मैंने वो सियासी बात नहीं की। सियासी तौर पे तो अलवी साहब ने कहा कि दरवाजे खुले हैं। मैं अगर किसी बात पे नाराज़ हूँ तो मैं हो सकता है आपको बोलूँ कि दरवाजे बंद हैं और सुबह मैं उठ के कहूँ कि दरवाजे खुले हैं। लेकिन हकीकत ये है कि आप एक पैटर्न देख रहे हैं और आज मैंने बड़ी तफसील के साथ आपके सामने वो पैटर्न रखा। जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे तो उस वक्त तो हमें चाहिए था कि हम सड़कों पे आ जाते, धरने देते, कब्रें खोद देते, पीटीवी पे कब्जा कर लेते, शलवारें टांग देते, गंदी मंदी सुप्रीम कोर्ट के बाहर बंद कर देते सेक्रेटेरिएट, उसका इर्द गिर्द घेरा डाल के एसपीज के की कमर तोड़ देते, सर फाड़ देते। ऐसा तो नहीं किया। जब मुल्क की सरहदों के ऊपर हमला हुआ जिसका मुंह तोड़ जवाब दिया गया तो बिलावल साहब ने कहा कदम बढ़ाओ इमरान खान, हम तुम्हारे साथ। बिल्कुल बिल्कुल कहा। आज साहब ने कहा कि हमारे साथ मिसाके मईशत कर लो। यानी किस वक्त कहा? उस वक्त कहा जब ये गाड़ियों में 30-30 किलो हेरोइन डाल रहे थे, 20-20 किलो। 27-27 साल वो हनीफ अब्बासी साहब को जेल करवा रहे थे इलेक्शन से 5 दिन 10 दिन पहले। उस सब के बावजूद मुल्क की मुफाद को सामने रखते हुए ये कहा कि आपका मुआशी प्रोग्राम हम सपोर्ट करेंगे, हम उस रास्ते में नहीं आएंगे, आप मुल्क को तरक्की की तरफ लेकर जाएं, हम आपके साथ हैं। चलें, ये आप जेलें शेलें, ख्वाजा साद रफीक जेल में, उनके भाई ख्वाजा इमरान जेल में, ख्वाजा आसिफ जेल में, मरियम नवाज जेल में, नवाज शरीफ जेल में, शहबाज शरीफ जेल में, हमजा शहबाज जेल, आप कामरान माइकल जेल में, यानी कोई लीडर नहीं छोड़ा। इसके बावजूद कहा कि आप मिसाक करें और मईशत को आगे लेकर जाएं। यही बात मियां नवाज शरीफ ने कही जब वो जहाज से उतरे। उन्होंने बताया अपने दुख का, कि अपनी वालदा के इंतकाल का, वालिद के इंतकाल का, अपनी ज़ौजा के इंतकाल का, लेकिन कहा कि मुल्की मुफाद में आगे बढ़ें। जब मरियम नवाज साहिबा आई, उन्होंने कहा कि मैं इस साइड की भी वज़ीर आला हूँ, इस साइड वज़ीर आला हूँ, उसको भी छोड़। लेकिन इस सब से कुछ हो नहीं रहा ना, आइस मेल्ट नहीं हो रही। मैं आपने चूंकि आज स्पेसिफिकली जो मुफ्ती बानी का जिक्र हो, हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट हो, उस मामले में और खान साहब का जो नैरेटिव है उसके ऊपर बात कर रखी है। आरिफ अलवी साहब ने आज ही एक और बयान भी दिया, वो मैं सुनाना चाह रहा था, जरा देखिए क्या कहा उन्होंने। अलवी साहब कह रहे हैं जी रिपोर्ट पढ़ने का अगर इमरान खान साहब ने कहा है तो गलत ही क्या है। अब मैं ये बात बेसित सहाफ़ी इसलिए रिपीट पे रख रहा हूँ और डॉक्टर साहब को ज़हमत दे रहा हूँ कि डॉक्टर साहब 16 दिसंबर 2020 मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा CM पंजाब अब हैं, उस वक़्त नहीं थी। इमरान खान साहब का दौरे हुकूमत है। एक ट्वीट पढ़ के आपको सुनाता हूँ। 49 बरस पहले आज ही के दिन कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान दो लख्त हो गया था, जो कि अलमिया हमारी तारीख़ का। वो लिखती हैं इसलिए कि एक डिक्टेटर ने अवाम के मैंडेट को तस्लीम करने से इनकार किया, वोट की इज़्ज़त पामाल की, हमीदुर रहमान कमीशन की सिफारिशात को ठुकराते हुए आज भी वोट की इज़्ज़त पामाल की जा रही है। अब ये नहीं होगा, कौम जाग चुकी है। ये तो नवाज शरीफ साहब भी हमीदुर रहमान कमीशन पे बयान देते रहे। मोहतरमा मरियम का ट्वीट जो 2020 का मैंने पढ़ दिया, अगर अलवी साहब या इमरान खान साहब भी उसके मदरजात शेयर कर रहे हैं तो फ़र्क क्या है? एक छोटी सी ब्रेक ले लेते हैं, उनसे रब्ता हो जाए और फिर उनसे बात करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले मैंने डॉक्टर साहब आपकी खिदमत में रखा था आरिफ अलवी साहब का एक और बयान। वो कहते हैं इमरान खान ने हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट को पढ़ने का कहा है, इसमें गलत क्या है? ये रिपोर्ट तो आपने बनाई और फिर आपने आज उनसे डिमांड की कि वो अपना ट्विटर अकाउंट को रिवाइज़ करें, यही आपने कहा ऑन रिकॉर्ड। लेकिन इससे पहले कि आप कमेंट करें, मैं आपको 2020 16 दिसंबर
محترمہ مریم نواز صاحبہ کا ایک ٹویٹ پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں. وہ کہتی ہیں 49 برس پہلے آج ہی کے دن قائد اعظم کا پاکستان دو لخت ہوا، اس لیے کہ ایک ڈکٹیٹر نے عوام کے مینڈیٹ کو تسلیم کرنے سے انکار کیا، ووٹ کی عزت پامال کی. حمود الرحمان کمیشن کی سفارشات کو ٹھکراتے ہوئے آج بھی ووٹ کی عزت پامال کی جا رہی ہے. اب یہ نہیں ہوگا، قوم جاگ چکی ہے. فرق کیا ہے؟ محترمہ مریم بھی وہی بات کر رہی ہیں، 2020 میں نواز شریف صاحب بھی جب اپوزیشن میں تھے، باہر گئے، تب بھی وہ یہ بات کر رہے تھے. جو عارف الوی صاحب، عمران خان صاحب بات کر رہے ہیں. آپ پھر ریوائز کرنے کا مشورہ عمران خان کو کیوں دے رہے ہیں؟ جی اس وجہ سے کہ کسی بھی جگہ پہ آپ کو کوئی اور سیاسی لیڈر نہیں ملے گا جو یہ کہے، فوج کو اکسائے کہ آپ بغاوت کر دیں. جب آپ اپنے ٹویٹر ہینڈل سے یہ بات کرتے ہیں کہ ہنری کیسنجر کی کتاب میں یہ لکھا ہے کہ یحییٰ خان کے خلاف فوج کے اندر سے بغاوت ہو گئی تھی، اور اس کانٹیکسٹ میں کرتے ہیں، حمود الرحمان کمیشن کا بھی نام لیتے ہیں، مفتی بانی کا بھی نام لیتے ہیں، ملک کے دو لخت ہونے کا بھی نام لیتے ہیں. اس سے پہلے جب چیف آف دی آرمی سٹاف کی اپوائنٹمنٹ ہو رہی تھی تو اس میں کیمپین بھی چلاتے ہیں. 9 مئی کو آپ اپنے ہی شہداء جن نے گولیاں سینوں پہ کھائیں آپ کے بچوں کے لیے، ان کی مجسموں کی گردنیں کاٹ کے ان کو اٹھا کے پٹختے ہیں اور جہازوں کو آگ لگاتے ہیں، کور کمانڈر کے گھر پہ حملہ کرتے ہیں. اور اس سے پہلے وہ آپ کو یاد ہوگا جنرل سرفراز تھے جو شہید ہو گئے تھے، کور کمانڈر بلوچستان. جی تو ان کی شہادت پہ جو کیمپین چلائی گئی اور ان کے بچے جو جس طرح بھی جس شرمندگی کا ان کو سامنا یا جس دکھ کا ان کو سامنا کرنا پڑا اس کیمپین کی وجہ سے، جب آپ یہ تمام چیزیں جوڑیں تو آپ مجھے پھر بتائیے کہ کسی ایک بات کی تو جسٹیفیکیشن ہو سکتی ہے. آپ مجھے کہہ سکتے ہیں دیکھیے یہ کہہ رہے ہیں حمود الرحمان پڑھے ہیں، آپ کے بھی فلاں لیڈر نے کہا تھا حمود الرحمان پڑھیں، دیکھیے اس وقت میں یہ ہوا تھا، فلاں نے بھی پروٹیسٹ کیا تھا. لیکن جب آپ یہ تمام نقطے جوڑتے ہیں تو آپ مجھے بتائیے کیا خاکہ آپ کے ذہن میں آتا ہے یا آپ کے سامنے کیا خاکہ آتا ہے؟ یہ تمام چیزیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں، 9 مئی، جنرل سرفراز شہید، اس کے بعد کی کیمپین، یہ حمود الرحمان کا ذکر، ساتھ میں جو کیمپین چلی جس میں انہوں نے کہا کہ خان نہیں تو پاکستان نہیں، یہ کیا کیمپین ہے؟ ذرا مجھے کوئی سمجھائے نا جی کہ کون یہ پاکستان ہے تو ہم ہیں نا، یہ پاکستان ہے تو آپ کا چینل ہے، یہ پاکستان ہے تو آپ ہیں. یہ باتیں اگر ساری درست ہیں تو دس از اے بگر چیلنج فار دی گورنمنٹ ان پاور رائٹ ناؤ. گورنمنٹ ان پاور پھر کس سے شکوے شکایتیں کر رہی ہے اگر حکومت میں ہوتے ہوئے وہ ان تمام معاملات کو ڈیل نہیں کر سکتی، فکس نہیں کر سکتی؟ نہیں، یہ تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں تو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. اس تمام چیزوں کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے میں نے بار بار ایک ہی دعوت دی ہے کہ آپ آ کر بات کریں، ان چیزوں کا سیاسی حل ڈھونڈیں. سیاست کرنے آئے ہیں نا آپ کہتے ہیں میں جمہوریت کا علم بردار ہوں، آپ کہتے ہیں کہ میں اس ملک میں آئین کے تحت چاہتا ہوں چیزیں چلیں. تو آئین تو یہ کہتا ہے کہ آپ اگر اسمبلی میں آئے ہیں تو ملکی مفاد میں، غریب آدمی کے مفاد میں آئیے نا، بیٹھیں. ہم نے تو آپ کو دعوت دی تھی کہ حکومت آپ بنا لیں. تو اگر آپ نے ووٹ لیا اور آپ کہتے ہیں کہ آپ کا اتنا بڑا مینڈیٹ تھا، جتنا بڑا مینڈیٹ آپ کلیم کرتے ہیں، تو حکومت بنا لیتے نا. کیوں نہیں حکومت بنائی آپ؟ ابھی رؤف حسن صاحب آپ سے پہلے رؤف حسن صاحب پروگرام میں شریک گفتگو تھے. انہوں نے بڑا واضح طور پر کہا کہ جو حمود الرحمان کمیشن کے معاملات ہیں جو سوشل میڈیا ٹیم نے جیسے انہیں ڈیل کیا، اس میں کانسنٹ تھی عمران خان صاحب کی، آن ریکارڈ انہوں نے کہا. بٹ جو شے جب وہ سوال سن لینا، وہ کہتے ہیں جب وہ شے اپلوڈ ہوئی ایکس کے اوپر وہ انہوں نے البتہ نہیں دیکھ رکھی، لیکن اس سے پہلے تک ان کی کانسنٹ ہے. یار کس چیز پہ ان کی کنسنٹ نہیں تھی اور کس چیز پہ ان کی کنسنٹ تھی؟ ان کا جنرل سرفراز شہید کے خلاف جو کیمپین تھی اس پہ کنسنٹ تھی. 9 مئی کی جو کیمپین تھی اس پہ کنسنٹ تھی. جو شہداء کے مجسمے توڑے اس پہ کنسنٹ تھی. یعنی کس چیز پہ کنسنٹ تھی؟ یہ اب آپ کہہ رہے ہیں حمود الرحمان پڑھ لینے پہ کنسنٹ تھی، بغاوت پہ اکسانے پہ کنسنٹ نہیں تھی. یہ کہہ رہے ہیں آپ یا یہ کہہ رہے ہیں صدر صاحب؟ آپ کی ارے بھائی بتا دیں نا، ایک وائٹ پیپر نکالیں جس میں پہلے یہ لکھ دیں کہ ہماری ان باتوں پہ کنسنٹ ہے اور ان باتوں پہ کنسنٹ نہیں ہے، لیکن باتیں ہم دونوں کریں گے. باتیں دونوں کریں گے، کنسنٹ والی بھی کریں گے اور نہیں کنسنٹ والی بھی کریں گے، لیکن آدھی پہ کہیں گے ہمارا کنسنٹ تھا اور آدھی پہ کہیں گے اللہ حافظ. اسی معاملے پہ خان صاحب کے پاس ایف آئی اے گئی. اب عمر ایوب صاحب، رجسٹر گوہر، رؤف حسن کو بھی ایف آئی اے نے اسی معاملے پہ یاد کر رکھا ہے. وہ تو کہتے ہیں ہم پیش ہوں گے، لیکن خان صاحب نے پیشی سے انکار کیا تھا کہ وکلا ہوں گے تو بات کروں گا، اور جو الزام لگائے گئے انہیں کہا ایبسلوٹلی نان سینس. تو کیسے ڈیل کریں گے آپ اس کو؟